یہ ہے وقت میڈیا۔ اتر پردیش کے ضلع مراد آباد کے افضل پور پوسٹ سرکڑا خاص میں 14 نومبر 2023 کو پہلی بار ایک شاندار مشاعرے و کبھی سمیلن کا انعقاد کیا گیا۔ سرپرست مشاعرہ رہے محمد فاروق صاحب پردھان افضل پور، مہمان خصوصی رہے راج بہادر سنگھ صاحب ایس ڈی ایم بلاری، مہمان ذی وقار رہے کبھی ڈاکٹر پروین راہی صاحب، مشاعرے کے کنوینر رہے مہمان نواز شخصیت ادیب و شاعر یعقوب حسین راز صاحب۔ یہ مشاعرے کا آغاز تھا، نعتی اشعار سے اس محفل کا آغاز ہو۔ مختصر سی میری کہانی ہے، مختصر سی میری کہانی ہے، جو بھی ہے ان کی مہربانی ہے۔ مختصر سی میری کہانی ہے، جو بھی ہے ان کی مہربانی ہے۔ جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا، جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا، بس وہی میری زندگانی ہے۔ جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا، بس وہی میری زندگانی ہے۔ تو آئیے دوستو، اس مشاعرے کے آغاز کے لیے اپنی فہرست کے ایک بڑے ہی اہم اور معتبر شاعر، جس نے اپنی آواز سے، جس نے اپنے انداز سے، جس نے اپنے تکلم سے، جس نے اپنے ترنم سے ہندوستان میں بڑی ہی منفرد جگہ بنائی، ادبستان رامپور کے وقار کو بلند کیا، وہ نام نامی اسم گرامی جناب ذوالفقار عادل رامپوری۔ میں درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ تشریف لائیں اور اپنے مخصوص نعتی اشعار سے اس محفل کا خوبصورت آغاز فرمائیں۔ جناب ذوالفقار عادل رامپوری۔ سعادت میرے حصے میں آئے، نعت پاک کا حکم ملازہ فرمائے پیش کرتا ہوں۔ سرکار دو عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر، اس میں خاموشی نہیں ہونا چاہیے، کم از کم سبحان اللہ آپ کو ضرور کہنا پڑے گا۔ میں نعت کا مطلب پیش کرتا ہوں، ملازہ فرمائے۔ جو محمد سے دور ہوتا ہے، کیا کہنے، واہ، جو محمد سے دور ہوتا ہے، جو محمد سے دور ہوتا ہے، وہ منافق ضرور ہوتا ہے۔ جو محمد سے دور ہوتا ہے، وہ منافق ضرور ہوتا ہے۔ کیا کہنے۔ اور حضرات یہ شعر آپ تمام حضرات کے لیے، جو ہے میرے نبی کا شیدائی، جو ہے نبی کا شیدائی، اس کے چہرے پہ نور ہوتا ہے۔ زندہ باد، زندہ باد، واہ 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 واہ، اس کے چہرے پہ نور ہوتا ہے۔ کیا کہنے۔ اور یہ شعر بھی، حشر میں کیا وہ منہ دکھائیں گے، حشر میں کیا وہ منہ دکھائیں گے، حشر میں کیا وہ منہ دکھائیں گے، جن کے دل میں فطور ہوتا ہے۔ اور نعت کا میں
मिसरा क्या क्या नातिका मेरी एक एक मिसरा जाके पेशे हुजूर होता। वाह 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 वाह। नातिका मेरी एक एक मिसरा जाके पेशे हुजूर होता है। और जब भी नाते रसूल पढ़ता हूँ, क्या क्या जब भी नाते रसूल पढ़ता हूँ, एक गजब सा सुरूर होता है। क्या एक गजब सा सुरूर होता है। और ये मक्ता बतौर खास मेरे आका की जात ऐसी है, मेरे आका की जात ऐसी है, मेरे आका की जात ऐसी है जिस पे आदिल गुरूर होता है। वाह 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 जो मोहम्मद से दूर होता है। होता है। सुभान अल्लाह जिंदाबाद। जो मोहम्मद से दूर होता है उनका जलवा तो आम होता है, उनका जलवा तो आम होता है, अक्ल वालों का काम होता है। उनका जलवा तो आम होता है, अक्ल वालों का काम होता है। पास वाले ये राज क्या जाने, पास वाले ये राज क्या जाने, दूर से भी सलाम होता है। पास वाले ये राज क्या जाने, दूर से भी सलाम होता है। या फिर ये मतलब शेर कि फजाओं में खुशबू घुली जा रही है, फजाओं में खुशबू घुली जा रही है, कहीं नाते अहमद पड़ी जा रही है। फजाओं में खुशबू घुली जा रही है, कहीं नाते अहमद पड़ी जा रही है। इधर मैं ख्याले मोहम्मद में गुम हूँ, वो फजाओं में खुशबू घुली जा रही है, कहीं नाते अहमद पड़ी जा रही है। इधर मैं ख्याले मोहम्मद में गुम हूँ, उधर मेरी किस्मत लिखी जा रही है। इधर मैं ख्याले मोहम्मद में गुम हूँ, उधर मेरी किस्मत लिखी जा रही है। दोस्तों, बड़ा ही बाबरकत आगाज इस मुशायरे का जनाब जुल्फिकार आदिल रामपुरी साहब ने फरमाया, हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं। यहाँ से आइए गजल। तो ये था मुरादाबाद के अफजलपुर में हुआ पहली बार एक शानदार ऑल इंडिया मुशायरा। उम्मीद करता हूँ ये आपको पसंद आएगा। ये मुशायरे का एक वीडियो नहीं है, बहुत जल्द ये पूरा मुशायरा आप हमारे YouTube चैनल वक्त मीडिया पर देख पाएंगे। अगर आप मुशायरे और शायरी के शॉर्ट्स देखना चाहते हैं तो अब हमारा नया चैनल वक्त मीडिया शॉर्ट्स भी आप सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आप चाहते हैं कि आपके शहर के मुशायरे वक्त मीडिया कवर करे तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा कांटेक्ट और व्हाट्सएप नंबर है 9997640286। फिर किसी शहर से किसी और मुशायरे को आप तक पहुंचाएंगे। मैं शफीक खान वक्त मीडिया के लिए अफजलपुर मुरादाबाद से।